बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, उमर बिन हश्शाम मुशरिकीन मक्का का सरदार था। मुशरिकीन के तमाम कबाइल में उसे एहतराम की निगाह से देखा जाता था। उमर इब्न हश्शाम कुरैश में अबू अल हुक्म दानिश काबा के लक़ब से जाना जाता था, मगर इसी अबू अल हुक्म को अपनी कुव्वत चश्मी के तहत दरबार रसूल से अबू जहल का लक़ब मिला। अब भी ये आलम है कि अगर किसी शख्स को आप अबू जहल कह कर पुकारा जाए तो वो मरने मारने पर तुल जाता है। ऐसा गुरूर वाला कि मरते मरते भी कहे मरा कि मेरा सर गर्दन समेत काटना, ताकि दीगर सरों के दरमियान मुमताज़ रहे। एक दिन अबू जहल ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते हुए आप पर मिट्टी फेंकी और फिर आपका सर मुबारक ज़ख्मी कर दिया। उस वक़्त एक लोंडी ये सारा माजरा देख रही थी। उसी शाम जब आपके अजीज़ चचा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो एक इंतहाई बहादुर, शरीफ और ताकतवर इंसान थे, शिकार से वापस आए तो इस लोंडी ने यह सारा माजरा उनको बताया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक के ज़ख्मी होने की ख़बर ने आपको चरख़पा कर दिया और आप अबू जहल को ढूंढने निकले। वो उस वक़्त खाना काबा में मौजूद था। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी कमान ज़ोर से उसके सर पर मारी। इसके बाद हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और कहा, भतीजे, मैंने अबू जहल से तुम्हारा बदला ले लिया है। ये बात सुनकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चाचा जान, मुझे ज़्यादा खुशी उस वक़्त होगी जब आप ईमान ले आएंगे। ये बात सुनकर हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कलमा पढ़ कर ईमान ले आए। नाज़रीन, गौर कीजिए कि हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी मोहब्बत में सरशार थे। अल्लाह के नबी जब मबूस पैगम्बर से सरफराज हुए तो अहले कुफ़र व बातिल ने उनका ना सिर्फ इनकार किया बल्कि उनके रास्ते में हर तरह की रुकावटें खड़ी की। कितने ही अंबिया कराम को उनकी कौमों ने शहीद कर डाला। हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी बहुत ज़्यादा मुखालफत की गई। नाज़रीन, एक सहाबी बयान करते हैं कि एक दफ़ा हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम में जलवागर थे और नमाज की अदायगी में मसरूफ़ थे और नमाज में तवील सजदे फरमा रहे थे। उसी वक्त कुफ़ार के कुछ सरकर्दा अफराद भी हतीम में बैठे हुए थे। उनमें अबू जहल, शीबा बिन रबिया, उतबा बिन रबिया, उक़बा बिन अबी मुहीत, उमैया बिन खलफ़ और दो मज़ीद कुल 7 अफराद शामिल थे। अबू जहल ने कहा, तुम में से कौन ऐसा है जो फ़लाँ जगह जाए जहाँ कुछ कबाइल ने कुछ जानवर ज़बह किए हुए हैं और जानवर की ओजरी हमारे पास उठा लाए, हम हो ओजरी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर डाल दे। उनमें सबसे बदबख्त और कुंवर दिमाग उक़बा बिन अबी मुहीत उठा और उसने हो ओजरी लाकर पेकर नफासत हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों पर डाल दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक़्त हालत सजदा में थे। मैं वहाँ करीब ही खड़ा था, कुछ कहने की हिम्मत ना हुई। मैं तो उस वक़्त अपनी हिफाजत पर भी कादिर नहीं था। मैं किसी को ख़बर करने के लिए वहाँ से जाने ही वाला था कि इसी असना में हज़रत सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तक ये ख़बर पहुँच गई। आप दौड़ी हुई आई और हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुष्ट मुबारक से वो ओजरी हटा दी और फिर कुरैश की जानिब बिला खौफ व ख़तर होने मुलामत फरमाने लगी, लेकिन काफिरों ने उन्हें कुछ जवाब ना दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अज़ियत के बावजूद अपनी आदत मुबारक के मुताबिक सजदा पूरा किया। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम से बाहर तशरीफ़ ले गए। रास्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात अबू अल बख्तरी से हुई, जिसके बग़ल में कूड़ा दबा हुआ था। उसने आपके चेहरे अनवर पर मलाल के आसार देखे तो पूछा, क्या हुआ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे जाने दो। उसने कहा, नहीं, मैं आपको नहीं जाने दूँगा जब तक आप मुझे सारी बात नहीं बताएंगे। मुझे महसूस हो रहा है कि आपको कोई बड़ी तकलीफ़ पहुँची है। उसके इसरार पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम माजरा कह सुनाया। उसने कहा, आइए मेरे साथ मस्जिद चलिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके साथ मस्जिद में दाखिल हुए। अबू अल बख्तरी ने अबू जहल के सर पर हो कूड़ा रसीद कर दिया। उस पर काफिरों में आपस में हाथापाई शुरू हो गई। अबू जहल चिल्लाया, तुम लोगों का नाश हो, तुम्हारे आपस की हाथापाई में मोहम्मद का फ़ायदा हो रहा है। ये तो चाहते ही यही है कि हमारे दरमियान मुखालफत पैदा हो जाए और वो उनके साथ महफूज रहे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अबू जहल को ग़ज़वे बदर में निशान इबरत बना दिया। जब वो सरदार बनकर आया, जिस लश्कर में 1000 बहादुरों को तैयार किया गया था, जिसका सिपाही सालार उतबा बिन रबिया था। इस फ़ौज में 600 अफराद ज़रापोश थे। 100 सवारों का एक रिसाला था। ये असलाबंद शतर सवार थे। हथियारों से लेस घुड़सवारों की तादाद 200 थी और हथियारों से लेस प्यादों फ़ौज की तादाद 100 थी। खाने पीने की वाफर चीज़ें साथ ली। उमराए कुरैश में से उतबा बिन रबिया, हारिस बिन आमिर, नसर बिन अल हारिस, अबू जहल, उमैया बिन खलफ़ बारी बारी रोज़ाना 10-10 ऊँट ज़बह करते और अपने साथियों की ज़ियाफ़त करते। दिल बेलाने का साजो सामान हमरा था। रात में ऐशो तर की महफ़िल सजती। गर्स अहले कुरैश का ये लश्कर
بڑے تمطراق سے مدینے کی طرف روانہ ہونے کے لیے تیار ہوا تاکہ تجارتی قافلے کو مسلمانوں سے بچا کر لایا جا سکے، ان سے دو دو ہاتھ بھی ہو جائے اور انہیں سبق بھی سکھایا جائے۔ فوج کی روانگی کے وقت دشمنان اسلام نے، جن میں ابو جہل بھی شامل تھا، کعبہ کی دیوار پر ہاتھ رکھ کر دعا مانگی، اے رب کعبہ، دونوں میں سے جو دین تمہیں زیادہ پسند ہو، دونوں لشکروں میں سے جو لشکر اعلیٰ ہو، دونوں جماعتوں میں سے جو جماعت زیادہ طاقت والی ہو، دونوں جماعتوں میں سے جو جماعت زیادہ عزت والی ہو، فتح کا سیر اس کے سر باندھنا۔ اہل قریش یہ دعا مانگتے ہوئے یہ جان رہے تھے کہ وہ حق پر ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام حق پر نہیں ہیں، جبکہ وہ سب شرک و کفر اور فسق و فجور میں مبتلا تھے۔ دشمنان اسلام کا یہ قافلہ مکہ سے بدر کی جانب روانہ ہوا۔ ابھی قریش کا لشکر راستے میں ہی تھا کہ دوسرے قاصد نے آ کر یہ خبر دی کہ ابو سفیان اپنے قافلے کو خطرے سے باہر نکالنے میں کامیاب ہو گیا اور وہ عنقریب بحفاظت مکہ پہنچ رہا ہے۔ اس خبر سے لشکر قریش میں اختلاف پیدا ہوا۔ ایک گروہ کہہ رہا تھا کہ لڑنے مرنے سے کوئی فائدہ نہیں، مکہ واپس لوٹ چلو، مگر دوسرا گروہ واپس لوٹنا نہیں چاہتا تھا۔ ان کی خواہش تھی کہ ہر حال میں مسلمانوں کا مقابلہ کیا جائے۔ ان میں ابو جہل پیش تھا۔ اس اختلاف کی وجہ سے بنی زارہ، بنی اخنس، بنی کعب اور بنی ہاشم کے لوگ واپس لوٹ گئے۔ ابو جہل، عتبہ، امیہ بن خلف اور ان کے ہم خیال افراد مدینہ کے مہاجرین اور انصار کا زور توڑنے کے لیے مدینہ کی جانب چلے، اور اب ان کی تعداد 950 تھی۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر وقت حالات سے باخبر رہتے۔ آپ کے علم میں یہ بات آ چکی تھی کہ ابو سفیان کا قافلہ مدینہ کے پاس سے گزر رہا ہے اور اس قافلے کی مدد کے لیے اہل قریش کے سرکردہ افواج مدینہ کی جانب روانہ ہو چکی ہے۔ یہ مدافعت کا وقت تھا، اپنا دفاع کرنا تھا، مدینہ کے لوگوں کی جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت کرنا تھی۔ لہٰذا آپ نے مہاجرین و انصار کو ایک جگہ جمع کیا اور ان کے سامنے صورتحال رکھی کہ ایک طرف اہل قریش کا تجارتی قافلہ ہے جس کے پاس کروڑاں روپے کا مال و اسباب ہے، جو مدینہ کے راستے مکہ کی جانب جا رہا ہے، اور دوسری طرف دشمنان اسلام کی فوج جنوبی راستے سے مدینہ کی جانب پیش رفت کر رہی ہے۔ آپ نے انصار و مہاجرین سے مشورتاً پوچھا کہ اس صورتحال سے ہمیں کس طرح نمٹنا چاہیے۔ ایک گروہ کی رائے تھی کہ قافلے کے ساتھ کم لوگ ہیں، مال و اسباب و زر کثیر ہے، اس پر حلہ بول دیا جائے اور ان کا تجارتی مال و اسباب لوٹا جائے۔ دوسرے گروہ کا خیال تھا کہ دشمنان اسلام کی فوج سے ٹکر لی جائے، ان کا زوم ہمیشہ کے لیے خاک میں ملا دیا جائے اور اس فتنے کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بصیرت کا بھی یہی فیصلہ تھا کہ اہل مکہ کے کافروں مشرکوں سے جنگ کر کے ان کی طاقت توڑ دی جائے، اور سب سے بڑی اور اہم بات یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ کی مشیت بھی یہی تھی کہ حق کو حق کے ساتھ ثابت کیا جائے اور کفر و شرک کو جڑ سے پھینک دیا جائے، تاکہ حق کی حقانیت ظاہر ہو اور باطل باطل کے ساتھ ثابت ہو جائے۔ لہٰذا اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حتمی فیصلے اور دوسرے گروہ کے خیال کے مطابق اپنا دفاع کرنے کے لیے لگ بھگ 300 مجاہدین کی فوج ترتیب دی گئی۔ ان میں سے صرف 2 کے پاس گھوڑے تھے، کل 70 اونٹ تھے جن پر 300 مجاہدین باری باری سوار ہوتے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بذات خود اس فوج کی قیادت فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے جانثاروں کے ہمراہ رمضان کی 16 تاریخ کو مدینہ سے بدر کی جانب کوچ فرمایا۔ ہجرت کے دوسرے سال کا یہ اہم ترین واقعہ ہے۔ دشمن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے وہاں پہنچ چکا تھا۔ اس نے جگہ جگہ پڑاؤ ڈالا جو جنگی نقطہ نظر سے زیادہ اہم تھی، جہاں پانی کے کنویں تھے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بحالت مجبوری کنوؤں کے شمالی مشرقی صف میں اونچے ٹیلے پر قیام فرمایا۔ جہاں بعضوں نے وہاں ایک جھونپڑی سایہ بنا دی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بحیثیت سالار وہاں سے جنگ کا مشاہدہ کر سکے، حالات کا جائزہ لے سکے اور وقتاً فوقتاً ہدایات جاری کر سکے۔ سامنے نشیب میں کفار مکہ مشرکین قریش دشمنان اسلام کا پرشکوہ لشکر پڑاؤ ڈالے ہوئے تھا۔ ان کی تعداد جہاں اشمت ساز و سامان کو دیکھ کر اور یہ دیکھ کر پانی پر دشمنوں کا قبضہ ہے اور یہ جان کر کے زمین ریتلی ہے جس میں پاؤں ڈھن جاتے ہیں، یہ سوچ کر کے دشمن کے پاس سواریاں ہیں اور اپنے پاس سواریاں ہیں مگر ناکافی، یہ سوچ کر کے اسلحہ سے لیس ہے اور یہاں تلوار ہے ڈھال نہیں اور ڈھال ہے تو تلوار نہیں۔ ان عوامل کی وجہ سے مجاہدین کے حوصلے پست ہو رہے تھے، جو مدینہ منورہ سے نکلتے وقت یہ سوچ رہے تھے کہ انہیں زبردستی موت کے منہ میں دھکیلا جا رہا ہے اور اب انہیں اپنے شکست اور موت اپنی آنکھوں کے سامنے دکھائی دے رہی تھی۔ لہٰذا ان کی ڈھاس بڑھانا ضروری تھا تاکہ وہ دشمنوں کا مقابلہ کرتے وقت وہ ثابت قدم رہے، نڈر و بے خوف ہو کر دشمن کا مقابلہ کریں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی ذہنی اور نفسیاتی کیفیت اس طرح تبدیل کی، ان کی اس طرح اعانت فرمائی کہ پہلی رات ہی بارش ہوئی۔ اس سے فائدہ یہ ہوا کہ تمام مجاہدین نہائے دھوئے، جس سے وہ چست چاق و چوبند ہوئے۔
थकन और खौफ की वजह से उन पर कसलबंदी तारी थी और वो धुल गई। बारिश से दूसरा फ़ायदा ये हुआ कि पानी की किल्लत दूर हो गई। मुजाहिदीन ने छोटे छोटे हौज़ बनाकर बारिश का पानी जमा कर लिया ताकि बवक्ते ज़रूरत काम आए। बारिश से तीसरा फ़ायदा ये हुआ कि उनके पैरों के नीचे की रेत जम गई, जिससे रेत में पैर धंसने का खौफ उनके दिलों से जाता रहा। बारिश से चौथा फ़ायदा ये हुआ कि दुश्मन नशीबी इलाके में था, इसलिए वहाँ कीचड़ हो गई, जिससे उनके सवारों और सिपाहियों के पाँव ज़मीन में जम नहीं पा रहे थे। बारिश से पाँचवा फ़ायदा ये हुआ कि मुजाहिदीन रात में बेखौफ होकर सोए। सुबह जब नींद से बेदार हुए तो तब उनके दिलों में सुकून तारी था। बारिश ने उन्हें दिल का इत्मीनान बख्शा। इस कैफियत की वजह से उनके दिलों में दुश्मनों का खौफ जाता रहा। इस तरह ये बारिश मुसलमानों और मोमिनों के लिए बाइस रहमत और काफिरों के लिए बाइस ज़ेमत साबित हुई। इस तरह जब हक़ व कुफ़र का मुकाबला हुआ तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हक़ को फ़तह अता फ़रमाई और अबू जहल जो सरदार बनकर आया था उसको ना सिर्फ शिकस्त हुई बल्कि जान से भी हाथ धोना पड़ा। और बेशक वो इतना गुरूर वाला था कि जब उसका सर काटा गया तो उसने ये कहा कि मेरा सर नीचे से ही काटना ताकि पता चले कि यह सरदार का सर है। और अबू जहल इस तरह जहन्नम का ईंधन बना। नाज़रीन, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें गुरूर से बचाए और हक़ को पहचानने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन।